अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने मुद्दे पे आने से पहले एक वाक़या आपके सामने रखना चाहता हूँ। नुज़हतुल मजालिस में हजरत इमाम अब्दुर्रहमान सिफौरी अलैहि रहमतुर रिज़वान ये वाक़या तहरीर फरमाते हैं कि मक्का में एक बड़े आबिद और ज़ाहिद रहा करते थे। नेकियों में बड़ा चर्चा और शोहरत थी उनकी, दूर दराज तक उनकी नेकनामी पहुंची भी थी। बाहर से आने वाले हजरात अपनी अमानतें उनके पास डिपॉजिट कराती थीं, जमा कराती थीं, रखा करती थीं। उस जमाने में बैंक वगैरह का कॉन्सेप्ट नहीं था। तो एक साहब हज के लिए आए मक्का, उनके पास ढेर सारे पैसे थे। उन्होंने हज से पहले अपनी सारी कमाई और सारी रकम उनके पास जमा करा दी कि हज से फारिग होने के बाद मैं आपसे मिलकर अपने पैसे आपसे वापस ले लूंगा। वो नेक नाम थे, परहेजगार थे, मुत्तकी थे, अच्छे इंसान थे। लोग उनकी अमानतें बरसहा बरस से उनके पास रखा करते थे। तो उन्होंने उस मुसाफिर की अमानत रख ली। फिर हज के अय्याम आए, लोगों ने हज किया, उस शख्स ने भी हज किया। हज से फरागत के बाद वो साहब अपनी अमानत वापस लेने उस आबिद के घर पहुंचे तो पता चला कि हज के अय्याम ही में उनका इंतकाल हो गया। अल्लाह अकबर। तो उन्होंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा और उसके बाद उन्होंने बताया घर वालों को कि मेरी अमानत उनके पास रखी हुई थी और जिंदगी भर की गाड़ी कमाई और बड़ी रकम, मोटी रकम उनके पास मैंने बतौर अमानत रखी थी, तो आप मुझे मेरी अमानत लौटा दें। घर वालों ने कहा कि भाई उन्होंने तो आपकी अमानत के बारे में हमें कुछ नहीं बताया, इसलिए हम कुछ भी देने से आपको माजूर हैं। अब ये साहब बहुत परेशान हुए, क्या करें क्या करें। वो मगमूम चेहरे मोहरे के साथ वो खाने खुदा काबतुल्लाह के सहन और इहाते में थे कि वहां अल्लाह के एक वली की नजर उन पे पड़ी। उन्होंने उनके गम और मुसीबत का सबब दरियाफ्त किया। तो उन्होंने बताया कि मैंने अपनी अमानत हज से पहले फलां आबिद के घर, फलां आबिद के जिम्मे किया और अल्लाह का करना कि उनका इंतकाल हो गया और उन्होंने मेरी अमानत क्या की घर वालों को कुछ पता नहीं, इसलिए वो देने से माजूर है। तो अल्लाह के उस वली ने फरमाया कि ऐसा है कि जब रात आधी गुजर जाए तो तुम जमजम के कुएं के पास करीब जाकर 2 रिकात नमाज पढ़ना और 2 रिकात से फरागत के बाद जमजम के कुएं में झांक कर तुम सलाम कहना और उस आबिद को नाम लेकर पुकारना। अगर वो अहले जन्नत में से होगा, अगर वो आबिद जन्नती होगा तो जरूर तुम्हारे सलाम का जवाब देगा और फिर जब तुम उससे सलाम कर लोगे तो अपनी अमानत के बारे में पूछ लेना। जनाबे वाला जब उसे आस और उम्मीद बंधी कि मेरी रकम और मेरी अमानत मुझे लौट सकती है, मिल सकती है, तो उसे किसी कदर इत्मीनान और सुकून हुआ और फिर वो रात के इंतजार में बैठ गया। रात आई और जब रात ढली तो उसने बुजुर्ग के कहने के मुताबिक 2 रिकात नमाज जमजम के कुएं के करीब जाकर पढ़ा और उसके बाद सलाम कहते हुए जमजम के कुएं में झांक कर उसने उस आबिद का नाम लेकर पुकारा। कई बार सलाम किया लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। हैरान और परेशानी बहुत बढ़ गई कि जवाब मिलना था लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। इसी आलम में रात गुजर गई। सुबह की नमाज के वक्त उन अल्लाह वाले से उस आदमी की मुलाकात हुई। अल्लाह वाले ने उससे पूछा कि क्या बना, क्या हुआ, रात को तुम्हारे साथ क्या पेश आया। तो उसने बताया कि मैंने 2 रिकात आपके कहने के मुताबिक पढ़ा और 2 रिकात पढ़ने के बाद कुएं, जमजम के कुएं में मैंने झांका और सलाम कहकर उसका नाम लेकर पुकारा, लेकिन मुझे कोई जवाब नहीं मिला। तो बुजुर्ग ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा और फरमाया कि लगता है कि वो अहले जन्नत में से नहीं। कुछ देर तवक्कुफ फरमाने के बाद उन्होंने फरमाया कि यमन में एक इलाका है, वहां एक कुआं है, बरहूत नामी एक कुआं है, तो तुम वहां चले जाओ और जब रात आधी ढल जाए तो इसी तरह 2 रिकात नमाज पढ़कर तुम कुएं में झांकना और सलाम कहकर उसका नाम पुकारना। अगर वो अहले जहन्नम में से होगा तो यकीनन तुम्हारे सलाम का जवाब देगा और फिर जब जवाब दे लेगा तो तुम उससे अपनी अमानत के बारे में दरियाफ्त कर लेना।
جناب والا چھوٹی موٹی رقم ہوتی تو اس نے اسے فراموش کر دیا ہوتا، لیکن بڑی رقم تھی، زندگی بھر کی جمع پونجی تھی، اسے اتنی آسانی سے کوئی کیسے فراموش کر سکتا؟ لہٰذا اس کے حصول کے لیے وہ شخص یمن چل پڑا۔ اس علاقے میں پہنچنے کے بعد برہوت نامی کنویں تک پہنچا، اور وہاں اس نے رات جب آدھی گزر گئی تو 2 رکعت نفل نماز پڑھی، اور 2 رکعت پڑھنے کے بعد سلام کہتے ہوئے اس شخص کا نام لے کر، اس عابد کا نام لے کر پکارا۔ سلام کا جواب کنویں کے اندر سے ملا۔ اللہ اکبر، بڑی حیرت ہوئی کہ یہ تو بڑے صوفی صاحب تھے، عابد زاہد تھے، نیک انسان تھے، یہ جہنم میں کیسے پہنچ گئے؟ خیر، اس شخص نے اپنی امانت کے بارے میں پوچھا کہ میری امانت جو میں نے حج سے پہلے آپ کو سونپی تھی وہ کہاں ہے؟ آپ کے اہل خانہ نے لا علمی کا اظہار کیا اور میں پریشان ہوں اتنے دنوں سے، تو آپ خدا کے واسطے مجھے میری امانت کے بارے میں بتا دیں کہ کہاں، تاکہ میں اسے لے کر اپنی ضرورتیں پوری کر سکوں۔ تو اس شخص نے، اس عابد نے ان کی امانت کے بارے میں بتایا کہ گھر کے پچھلے حصے میں جو پیڑ ہے اس کے تنے کے پاس میں نے تمہاری امانت دفن کی تھی، تو تم میرے اہل خانہ کو اس کے بارے میں کہہ کر وہاں سے زمین کھدوا کر اپنی امانت واپس لے لو۔ خیر، جب اس شخص کو اپنے روپے پیسوں کے بارے میں، اپنی امانت کے بارے میں بات معلوم پڑ گئی تو اس نے اس نیک انسان سے، بظاہر نیک انسان سے، اس عابد سے پوچھا کہ آپ تو عابد تھے، آپ تو زاہد تھے، آپ تو متقی تھے، آپ تو پرہیزگار تھے، تو آپ کا یہ انجام کیوں ہوا؟ آپ مرنے کے بعد بجائے جنت کے جہنم میں کیسے پہنچ گئے؟ تو اس عابد دکھنے والے شخص نے کہا کہ لوگوں میں بطور عابد میرا چرچا تھا، میرا تذکرہ تھا، لوگ مجھے نیک انسان کی حیثیت سے جانتے پہچانتے تھے، لیکن تمام تر نیکیوں کے باوجود، حج اور عمرہ اور نماز اور روزہ اور تلاوت اور دیگر کاموں کے باوجود، نیکیوں اور اچھائیوں کے باوجود، میرا معاملہ یہ تھا کہ میری ایک غریب اور مفلوق الحال بہن تھی، میں نے کبھی زندگی میں اس کی خبر گیری نہیں کی اور اس کی مدد نہیں کی، اس لیے اللہ نے میری نیکیوں کو میرے منہ پہ مار کر مجھے جہنم میں ڈال دیا۔ اللہ اکبر۔ عزیزان گرامی، رفیقان محترم، اس پورے واقعہ کو بیان کرنے کا مقصد اور لب لباب اور مقصد کیا ہے ہمارا یہاں پہ کہ ہم ذرا سمجھیں کہ ہماری بھی کچھ ذمہ داریاں بنتی ہیں۔ اگر ہم نے بہت سارے حج کیے ہوئے ہیں، عمرے کیے ہوئے ہیں اور زمانے سے نمازیں پڑھ رہے ہیں اور روزے بھی سال ہا سال سے رکھ رہے ہیں، لیکن اگر خوشحالی اور مالداری کے باوجود اگر ہم اپنے مفلوق الحال اور غریب اور بے سہارا اور لاچار اور محتاج اور بے بس خاندان کے لوگوں کی مدد نہیں کرتے، اہل قرابت کی مدد نہیں کرتے، تو پھر یہ روزے اور یہ نمازیں اور یہ تلاوت اور یہ حج اور یہ عمرے ہمارے منہ پہ مار دیے جائیں گے اور ہمارا ٹھکانہ جہنم میں بنایا جائے گا۔ تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس واقعہ سے سبق لینا چاہیے، اور اس مصیبت کی گھڑی میں، لاک ڈاؤن کے بعد ملک بھر میں ایک عجیب و غریب اضطرابی کیفیت ہے، لوگ بھوک مری کا شکار ہیں، لوگ بے بسی سے جوجھ رہے ہیں۔ میری تمام اہل ایمان سے، تمام مسلمانوں سے گزارش ہے کہ وہ قوم اور ملت اور سماج اور دبے کچلے لوگوں کی مدد جہاں کر رہے ہیں، وہیں وہ اپنے اہل قرابت کی بھی مدد کریں، وہ اپنے خاندان والوں کی بھی مدد کریں، وہ اپنے اہل خانہ والوں کی بھی مدد کریں، تاکہ اللہ کے حضور وہ سرخرو ہو سکیں۔ ورنہ تو پھر یہ نیکیاں، یہ نمازیں، یہ روزے، یہ حج، یہ زکوٰۃ اور یہ دیگر اچھے کام ہمارے منہ میں مار کر اللہ ہمیں قیامت کے دن جہنم میں داخل فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں کہ ہم اس واقعہ سے ضرور سبق لیں گے۔